अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टॉक और मैं हूं आपकी मेजबान अक्सा खालिद। नाज़रीन, आज का स्पेशल शो हमेशा हम रियल एस्टेट के टारगेट्स, रियल एस्टेट की अचीवमेंट्स, रियल एस्टेट को मौजूद वहां पर लोगों को क्या मसाइल है उनके बारे में बात करते हैं, लेकिन कभी भी हमने ये बात नहीं की कि जो लोग सोसाइटीज को लेकर चल रहे हैं वो किस तरह से चल रहे हैं, उनके अचीवमेंट्स क्या है, कौन से टारगेट्स है, किस तरह से वो चीजों को लेकर आज तक चलते हैं और किन चीजों से वो गुजरे हैं, कौन से ऐसी चीजें हैं जो उन्होंने देखी है, फेस की हैं, मुश्किल वक्त देखा है, जिसको आज वो लोग जो है वो वेल कर रहे हैं और काफी जबरदस्त सोसाइटीज चला रहे हैं। लेकिन आपने नहीं होना परेशान, आज के शो में करेंगे इन तमाम चीजों पर बात। मुझे करेंगे ज्वाइन राजा सुल्तान साहब, ही सेल्स मैनेजर रूडन इनक्लेव। थैंक यू सो वेरी मच। रूडन इनक्लेव क्या है, तो आप उसे किस तरह से डिफाइन करेंगे? रूडन इनक्लेव हम एक हाउसिंग सोसाइटी प्लान कर रहे हैं बैरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के बिल्कुल सामने मेन अडियाला रोड पे, और रिंग रोड रावलपिंडी जो पिंडी इस्लामाबाद का एक गेम चेंजर प्रोजेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर आ रहा है। और आप अक्सर एड्स वगैरह में भी आपने देखा होगा कि रूडन इनक्लेव के साथ जो है रिंग रोड जो है उसका नाम काफ़ी मुंसलिक है, और 0 किलोमीटर डिस्टेंस फ्रॉम रिंग रोड आपने पढ़ा होगा। एक्चुअली रिंग रोड हमारे प्रोजेक्ट के अंदर से गुजर रही है, और रिंग रोड के राइट के ऊपर अराउंड 30-35% रूडन इनक्लेव आ रहा है, और रिंग रोड के लेफ्ट के ऊपर 65 to 70% जो है रूडन इनक्लेव का हिस्सा आ रहा है। मिड में से गुजर रही है। मुझे ये भी बताइएगा, जैसे आपने लैंड एरिया थोड़ा सा इसे डिफाइन करें कि 35% और 65% जो आप बता रहे हैं, जी तो लैंड एरिया को थोड़ा सा डिफाइन करिएगा। लैंड एरिया अगर मैं बात करूं तो इस टाइम के ऊपर हमारे डिफरेंट मौजू में जो है ना हमारी सोसाइटी जो है वो आ रही है, और अराउंड इस टाइम पे कोई 18 to 19,000 कनाल जो लैंड है इस टाइम पे जो है वो हम ट्रांसफ़र करवा चुके हैं। और ओवरऑल जो हमारा प्रोजेक्ट प्लान है वो अराउंड 30 to 32,000 कनाल के ऊपर है। और जिस तरह मैंने रिंग रोड की बात की, तो रिंग रोड का एक इंटरचेंज हमें अडियाला रोड के ऊपर मिल रहा है और एक इंटरचेंज हमें चक्री रोड के ऊपर मिल रहा है, और ज़्यादा एरिया जो है इसका लेफ़्ट वाली साइड के ऊपर है रिंग रोड के, और कुछ एरिया कुछ पोर्शन जो है वो रिंग रोड के राइट साइड के। ठीक है, मुझे ये भी बताइएगा कि आप लोकेशन जैसा आप बता रहे हैं, रिंग रोड है, बहरिया है, लेकिन अगर एग्जैक्ट लोकेशन हम देखना चाहें, इस्लामाबाद से कहाँ पर पड़ती है, रावलपिंडी से कहाँ पे पड़ती है, तो उससे किस तरह से डिफाइन करेंगे? मैं आपको बता देता हूँ 3 से 4 एक्सेस हैं रूडन इनक्लेव को अप्रोच करने के। सबसे पहले तो अगर आप बैरिया टाउन से जाना चाहें, ठीक है, बैरिया टाउन में इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि हमारे हेड ऑफिस में बहुत सारे हमारे दोस्त हैं, कस्टमर्स हैं, वो बैरिया टाउन में आते हैं, तो वहाँ से जाने का एक रास्ता जो इजी अवेलेबल है फेज़ 7-8 से अराउंड आपको 30-35 मिनट्स वहाँ से लगते हैं। आप अगर सदर कचहरी से जाना चाहते हैं तो कचहरी चौक से अप्रॉक्सीमेटली कोई 20 से 21 किलोमीटर का डिस्टेंस है रूडन इनक्लेव तक। एक रास्ता आपका M2 मोटरवे से भी है कि आप चक्री इंटरचेंज से अगर आते हैं तो चक्री रोड पे उतर के आप अडियाला रोड पे वहाँ से भी आ सकते हैं। कि लोग क्यों चाहेंगे कि वो बहरिया छोड़कर या बड़ी बड़ी सोसाइटीज छोड़कर रूडन इनक्लेव की तरफ रुख करें? ऐसी क्या चीज़ है वहाँ पर जो लोगों को अट्रैक्ट कर रही है अपनी तरफ? देखें, हर सोसाइटी का एक अपना जो है ना नाम और मकाम है, और माशाल्लाह से रियल एस्टेट सेक्टर ने बड़ा ग्रो किया है पिछले कुछ अरसे में। अराउंड 20-25 साल से जब से रियल एस्टेट सेक्टर और जो गेटेड कम्युनिटी का एक कॉन्सेप्ट था, नो डाउट वो बहरिया से और मलिक साहब ने जो है ना उसका स्टार्ट लिया था, लेकिन रियल एस्टेट सेक्टर और ओवरऑल जो इस टाइम के ऊपर जितनी भी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं वो बड़ा एक अहम रोल प्ले कर रही हैं पाकिस्तान की तरक्की के अंदर भी। और रूडन इनक्लेव की अगर मैं बिलखुसूस बात करूँ तो इसके अंदर जिस तरह से हम कुछ फीचर्स दे रहे हैं, और वो जो लिविंग स्टैंडर्ड जो एक हर इंसान का ख्वाब होता है कि वो उस लिविंग स्टैंडर्ड को एंजॉय करे, जो एमिनिटीज़ हैं। अगर मैं आपसे लीगल स्टेटस और रूडन इनक्लेव की प्लानिंग के बारे में बात करना चाहूँ तो किस तरह से आप इसे डिफाइन करेंगे? रूडन इनक्लेव का जो इस टाइम के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह लीगल हवाले से है, जिस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह तमाम इदारों के साथ जो एज आ लीगल रिक्वायरमेंट है जिनकी जुरिस्डिक्शन में रूडन इनक्लेव आता है, अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारी फुल फील्ड हैं। और इस टाइम के ऊपर हमारे जितने भी मामलात मैटर्स इदारों के साथ चल रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पॉजिटिव हैं, और होप्स हो इंशाअल्लाह ताला हमारी जो अप्रूवल्स हैं वो भी अभी अंडर प्रोसेस हैं, वो नियर टू क्लोज हैं। ठीक है, मुझे ये भी बताएगा कि क्या ऐसी फैसिलिटीज़ रूडन इनक्लेव जो है वो प्रोवाइड कर रहा है लोगों को जो कि बाकी सोसाइटी से उससे डिफरेंट जो है वो करार देती हैं कि वाकई ये सोसाइटी कुछ अलग है? बेसिकली रूडन इनक्लेव तो अगर अमेनिटीज़ और फैसिलिटीज़ के अंदर बात करें तो हम तमाम बुनियादी ज़रूरियात की जो चीज़ें वो इंशाल्लाह ताला प्रोवाइड करेंगे, जिसमें अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी है, जिसमें हम स्कूल, कॉलेजेस, पार्क, मस्जिद और जो बेसिक अमेनिटीज़ हैं सारी वो हमारी डिटेल में लेआउट प्लान के अंदर भी हमने एक्सप्लेन की हुई हैं। वो सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला प्रोवाइड करेंगे। फर्दर मोर में अगर मैं बात करूँ तो इस टाइम के ऊपर रूडन इनक्लेव टूरिज़म के ऊपर जो है ना काफ़ी अच्छा प्लान कर रहा है कि उस एरिए को एक टूरिस्ट स्पॉट बनाया जाए। जिस तरह से आपने सुना होगा कि खसाला डैम और जावा डैम के मिड में हमारी सोसाइटी अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है, तो खसाला
काला डैम जो हमने इस टाइम के ऊपर लीज के ऊपर लिया हुआ है, उसके ऊपर हमारा पूरा प्लान है कि उसको एक अच्छा टूरिस्ट पॉइंट बनाएं, वहाँ पे फूड कोर्ट्स बनाएं, वहाँ पे बोट्स का इस टाइम पे सेटअप है, और आप जब प्रोजेक्ट मैच्योर होगा तो इंशाल्लाह ताला अच्छे लेवल के ऊपर उसको एक टूरिस्ट पॉइंट हम बनाने का प्लान करें। ठीक है, मुझे ये भी बताइएगा कि ऑब्वियसली आपके साथ जो है वो ऐसी लोकेशंस लग रही हैं जो कि वेल डिफाइंड है, जिसमें रिंग रोड भी है, आप डैम्स की बात भी कर रहे हैं, मुझे प्राइस प्लान्स का अपना थोड़ा सा बताइएगा कि क्या प्रोसीजर है, क्या प्राइस प्लान्स होने जा रहे हैं आप? राइट नाउ हमारे पास जो इस टाइम पे फ्रेश इन्वेंट्री अवेलेबल है, फ्रेश जो बुकिंग्स हो रही हैं इस टाइम के ऊपर, जो रनिंग ब्लॉक्स चल रहे हैं वो एग्जेक्टिव ब्लॉक और एच ब्लॉक चल रहे हैं, जिसमें एग्जेक्टिव ब्लॉक में हमारे 3 साइजेस हैं, 7 मरला, 10 मरला और 1 कनाल, और एच ब्लॉक के अंदर हमारा 5 मरला एच ब्लॉक का। अब वो डिफरेंट प्राइजेस हैं, 15,75,000 हमारा एच ब्लॉक का है, और इसी तरह आपका 29 लाख का 10 मरला आ जाता है, 49 लाख का हमारा 1 कनाल आ जाता है, और 22,50,000 का हमारा 7 मरला आ जाता है, और 20% डाउन पेमेंट से इनकी बुकिंग होती है, और रेस्ट आपकी 4 ईयर्स का इंस्टॉलमेंट प्लान बन जाता है। ठीक है, अपने रनिंग अगर प्रोडक्ट्स के बारे में मैं जानना चाहूँ, लोगों को ऑब्वियसली नॉलेज होगी, इससे एक नॉलेज होंगे वो लोग कि आपके रनिंग प्रोडक्ट्स क्या हैं इस वक्त? मैं रनिंग प्रोडक्ट्स के ऊपर अभी मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई हैं, जिस तरह एच उसमें ब्लॉक और अगर आप एग्जेक्टिव है, addition और करें- कुछ मैं आपको बताऊं अगर तो हमारे कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो रीसेल के ऊपर इस टाइम पे अवेलेबल हैं, जो हमारी सोसाइटी से सारी सोल्ड आउट है मार्केट के अंदर, अच्छा। कुछ इस तरह से, मतलब वो सारी क्लाइंट्स के पास अवेलेबल हैं, जिसमें हमारा ए ब्लॉक, सी ब्लॉक और जी और डी ब्लॉक, ये 4 ब्लॉक्स हैं, जिनको जनरल ब्लॉक आप कह लें, एच ब्लॉक इसको इंक्लूड करके, लेकिन एच और एग्जेक्टिव हमारा रनिंग में है, बाकी हमारे रीसेल पे हैं, जिसमें कमर्शियल फार्म हाउस है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैसिव प्रॉफिट्स में इस टाइम पे क्लाइंट्स जो हैं वो अगर आप लेने जाएँ तो आप क्लाइंट से ले और सकते हैं किसी से। फ्रेश प्रोडक्ट्स के बारे में अगर मैं आपसे जानना चाहूँ तो वो क्या होंगी आपकी? Fresh कि आने वाले ऐसी क्या चीजें हैं जिसे आप लॉन्च करने चाह रहे हैं? यू मीन टू से कि अपकमिंग कौन सी Yes. प्रोडक्ट्स हमारी आ रही हैं? अपकमिंग में हमारे पास इस टाइम के ऊपर काफ़ी सारे ब्लॉक्स हैं जो इस टाइम पे हम प्लान कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला ओवरसीज़ ब्लॉक आ रहा है, ओवरसीज़ 1, 2 है, और उसके बाद फिर ओवरसीज़ प्राइम, और काफ़ी सारी इस टाइम के ऊपर लैंड है जो इस टाइम पे हमारे पास अवेलेबल है। मैंने आपको जिस तरह स्टार्टिंग में बताया कि अराउंड 32,000 कनाल के ऊपर हम पूरा एरिया प्लान कर रहे हैं, और राइट नाउ जितना हम एरिया बेच चुके हैं वो अराउंड 4,500 to 5,000 कनाल तक हम बेच चुके हैं, रेस्ट सारा आपका अवेलेबल है। जी नाज़रीन, हमारे साथ आप जुड़े रहिए। यहाँ पर लेंगे छोटी सी ब्रेक से वापस आएंगे और मजीद जानेंगे कि क्या क्या रूड एंड एन्क्लेव आपको प्रोवाइड कर रहा है एक अच्छा और बेहतर लाइफस्टाइल बनाने के लिए। Plots.pk ला रहा है रियल एस्टेट मार्केटिंग की दुनिया में इनकिलाब। वन स्टॉप सॉल्यूशन, एक ही छत तले, सिर्फ कॉल की दूरी पर। This is a very special message for Plots.pk. They're doing some great job with real estate marketing, जो कि बहुत कम लोग करते हैं. The services they're offering are amazing. इवेंट मैनेजमेंट हो या 360 डिग्री एडवर्टाइजिंग, लाइव स्ट्रीमिंग हो या मीडिया मैनेजमेंट, टीवी कमर्शियल्स हो या लेटेस्ट फिल्मिंग इक्विपमेंट्स, डिजिटल मीडिया कैंपेन्स हो या स्टेट ऑफ द आर्ट स्टूडियोज, क्रिएटिव डिजाइनिंग हो या 6 कलर प्रिंटिंग, बिलबोर्ड्स, डिजिटल स्क्रीन्स और स्ट्रीमर्स हो या वर्ल्ड क्लास एनिमेशन, Plots.pk ला रहा है वन स्टॉप सॉल्यूशन, एक ही छत तले, सिर्फ कॉल की दूरी पर। So anybody who's looking for real estate marketing, head to Plots.pk, and I'm definitely sure you will not be disappointed. In fact, it's going to help you with your business. Plots.pk पाकिस्तान का पहला प्रॉपर्टी पोर्टल, जहां लाखों ओवरसीज मुंतजर होंगे आपके ओवरसीज क्लब में। Plots.pk का उर्दू अखबार, इंग्लिश मैगजीन और डिजिटल मीडिया टॉक शो बनेंगे आपकी आवाज। Plots.pk, प्लॉट से घर तक।
جی ناظرین ویلکم بیک. روڈن انکلیو کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں راجہ سلطان صاحب. جی راجہ سلطان صاحب, کہ ڈیولپمنٹس کے بارے میں بتائیے گا, کیونکہ آبویسلی ایک سوسائٹی بن جاتی ہے, آپ نے جس طرح اپنے بلاگس بھی شیئر کیے, لیکن فردر اس کی ڈیولپمنٹس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا جاتا. ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً سوسائٹیز کو بنا کے چھوڑ دیا جاتا ہے. تو آپ لوگ کس طرح سے ورکنگ کریں گے, کس طرح سے لے کر چلیں گے چیزوں کو؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں, ہمارا پروجیکٹ سٹارٹ ہوئے تقریباً 1.5 سے 2 سال ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہمارے اراؤنڈ اس ٹائم کے اوپر جو ارتھ ورک ہے وہ سارا سائٹ کے اوپر جاری ہے. اور کوئی بھی پروجیکٹ جب سٹارٹ ہوتا ہے نا, تو ڈیولپمنٹ سے ہٹ کے بھی کافی ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو سٹارٹنگ میں کرنی ہوتی ہیں, جس میں لینڈ کے معاملات ہوتے ہیں, جس میں لیگل میٹرز ہوتے ہیں, اور جس میں اوور آل کافی سارے گروپس کو انگیج کرنا ساتھ میں ہوتا ہے. تو وہ الحمدللہ جو ہمارا فیز 1 تھا وہ آلموسٹ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے. اور رائٹ ناؤ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ابھی ہم پراپر ڈیولپمنٹ کی طرف جا چکے ہیں. جس طرح UPDL جو گلبرگ گرین اور گلبرگ کے اندر جن نے بڑا اچھا نام بھی کمایا, اور اس کے بعد ابھی روڈن انکلیو کے ساتھ وہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں. تو UPDL کو ہم نے پورا جو ہے یہ ٹاسک دیا ہوا ہے ڈیولپمنٹ کا. ہمارا ایگزیکٹو بلاک کے اندر بولیوارڈ کی کارپیٹنگ اور مسجد جو بنانے کا پلان ہے وہ ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ ود ان فیو منتھس ہے, 2 to 3 months ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ پلان ہے کہ یہ ہم 2 سے 3 ٹاسک ہیں جس میں بولیوارڈ کارپیٹنگ, مسجد اور پارک بنانے کا ہمارا پلان ہے. ٹھیک ہے, مجھے تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا کہ اب آپ کی ڈیولپمنٹس بھی ہو رہی ہیں, لیکن اب ایسے کچھ فیچرز جو آپ لوگ لانچ کرنے جا رہے ہیں اپنی سوسائٹی میں, جو لوگوں کو آبویسلی اٹریکٹ کریں گے بنیادی ضروریات کے علاوہ, تو اس میں کیا چیزیں آئیں گی؟ جی ہمارے ایک تو روڈن انکلیو الحمدللہ شروع سے اسپورٹس کے اوپر اس نے بڑا کام کیا ہے. ہیلتھ ایکٹیویٹیز, کیونکہ اسپورٹس اور ہیلتھ جو ہے نا دونوں اسپورٹس میں کس طرح سے کام کرنے جا رہے ہیں؟ اسپورٹس کے اوپر رائٹ ناؤ ابھی تک ہم نے جو کام کیا ہے, ہم نے کافی ساری لیگز اور کافی سارے ایسے ایونٹس کو جو ہے اسپانسر بھی کیا ہے, جسٹ لائک عامر خان باکسنگ اکیڈمی جو ہے AK پروموشن, جو ینگ باکسرس کو جو ہے نا اپرچونٹی دے رہی ہے, تو ان کو ہم نے ڈفرینٹ ان کے ایونٹس جو ہے نا وہ اسپانسر کیے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ایک سائٹ کے اوپر جو ہے نا ایک والی بال کا ایونٹ ہے, وہ بھی بڑا اچھے لیول پہ اسپانسر کیا. کچھ کرکٹ لیگز ہیں, اور کہا یہ جاتا ہے کہ جن قوموں کے میدان, کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں, وہاں اسپتال ویران ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا وہ بھی پلان ہے کہ ہیلتھ کے اوپر جو ہے نا مزید, مطلب ایک تو اسپورٹس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ سیکٹر کے اندر بھی ہمارا ایک بڑے ہاسپٹل کے ساتھ الحمدللہ جو ہے نا MOU ہو چکا ہے, جو انشاءاللہ ہم بہت جلد اناؤنس کریں گے. فردر مور ہمارا جو ایجوکیشن کے اوپر جو پلان ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ہم اناؤنس کریں گے. ایجوکیشن میں آپ لوگ ایسا کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ایجوکیشن کی مطلب ایجوکیشن از لیک آف تھنگس, مطلب لائک ہمارے پاس ایجوکیشن پروویژن نہیں ہے, تو اس کے اندر کیا چیزیں آپ لوگ سب سے پہلے تو ہم ایجوکیشن کے اندر ایک پورا بلاک جو ہے وہ پلان کر رہے ہیں, جس میں جس کو ہم ایجوکیشن بلاک اور ایجوکیشن سٹی کے نام سے جو ہے نا اس کو لائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس کے اندر ہم تمام برانڈس کے اسکول ایک ہی بلاک کے اندر اور ایک ہی سیکٹر کے اندر جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ لائیں گے. اور اس کے علاوہ ایک پاکستان کی جو ٹاپ 5-6 یونیورسٹیز ہیں, ان میں سے ایک یونیورسٹی کے ساتھ ہمارا جو ہے نا بات چیت آلموسٹ فائنل ہو چکی ہے. تو وہ بھی, جس طرح میں نے ہاسپٹل کا بات بتایا, تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ انہوں نے اراؤنڈ 400-500 کنالز کے اوپر جو ہے نا جگہ لے کر کے وہاں پہ یونیورسٹی کا پلان کرنے, تو وہ انشاءاللہ ہم سونر اور لیٹر اناؤنس کریں گے. مجھے یہ بھی تھوڑا سا بتائیے گا کہ ہم نے کو کریکولر چیزوں کے بارے میں بات کیا, اب ہاؤسنگ پلاننگ کی طرف اگر ہم آ جائیں تو ایسے کون سے فیچرز آپ لوگ انٹروڈیوس کرنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ لوگوں کو درپیش ہوتے ہیں بہت سارے مسئلے مسائل, ایک دفعہ وہ وہاں پہ شفٹ ہو جاتے ہیں, تو اس کو ڈیل کرنے کے لیے آپ کی سوسائٹی کتنی ایکٹیو ہے؟ ایسے ٹھیک ہو گیا. آپ کا رائٹ نو اگر میں بات کروں تو ہمارا جتنا پروجیکٹ ہے, تو ہم نے کوئی 20 سے 25 ہزار خاندانوں کو وہاں پہ رہائش دینی ہے. ٹھیک ہے. اور اوبویسلی اس رہائش کے لیے پلان ہوتا ہے, اسٹریٹجی ہوتی ہے. ہمارے ظاہر سی بات ہے, آپ نے تمام وہاں پہ روڈ سٹرکچر ہے, سیوریج ہے, اور وہاں پہ بیسک فیسلٹیز ہیں, وہ ساری چیزیں ان کو دینی ہیں. اور سیکنڈ چیز ایک یہ ہوتی ہے کہ جو ڈیولپر یا جو ادارہ یا جو کمپنی اس چیز کو ڈیولپ کرنے جا رہی ہے, لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ آیا کہ ان کے پاس اتنی ان کی کیپیسٹی ہے یا ان کا کوئی ایکسپیرینس ہے کہ وہ اس چیز کو کریں. اور سب سے مین چیز ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر ایک جس کا فقدان ہے وہ یہ ہے پروجیکٹس کے اندر بھی, کہ پروجیکٹس بند تو جاتے ہیں لیکن ان کی مینٹیننس کا کسی کو جو ہے نا کوئی نہ ان کا دھیان ہوتا ہے. تو جس طرح UPDL ہے, گلبرگ گرین کی ساری مینٹیننس الحمدللہ ابھی تک وہی کر رہے ہیں, اور ایک پروجیکٹ کو کامیاب کرنے کے بعد وہ اس ٹائم کے اوپر دوسرا پروجیکٹ جو ہے روڈن انکلیو کو کرنے جا رہے ہیں. تو گلبرگ گرین اب آپ کے سامنے میرے خیال سے پنڈی اسلام آباد میں اگر آپ دیکھیں تو 2 سے 3 جو بڑے پروجیکٹس ہیں ان میں گلبرگ گرین کا نام شمار ہوتا ہے, جو پچھلے 8-10 سالوں میں ایک اچھا ڈیولپ ہوئے ہیں. اور ادھر کے ریٹس, ادھر کے فارم ہاؤسز, ادھر کا کمرشل اگر آپ دیکھیں انویسٹرز نے کتنا بینیفٹ ادھر سے لیا ہے. اگر
ہم لوگ ڈیفائن کرنا چاہیں تو ٹیم اگر ساری سیم ہو گئی ہے تو وہ اس سے کافی جو ہے نا ظاہر سی بات ہے جو بینیفٹ ادھر ہوئے ہیں اور ایون کہ جو ایکسپیرینس اور جو غلطیاں بھی ادھر انہوں نے کی ہیں تو وہ اس کو ریپیٹ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, مجھے تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا کہ حکومت سے کیا توقعات ہیں, حکومت آپ کو سپورٹ کر رہی ہے یا گزشتہ حکومتیں بھی رہی ہیں, جی تو کیا ہے اسٹیٹ کا کیا کردار ہے؟ دیکھیں اگر میں بات کروں گورنمنٹ کی تو کافی ساری ایکسپیکٹیشنز بھی ہوتی ہیں اور کافی سارے ایشوز بھی ہیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر رائٹ ناؤ. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر ہم سٹیز کے اوپر بات کریں یا سٹی لیول کے اوپر بات کریں تو پلاننگ کا کافی فقدان ہے. ٹھیک ہے, ماسٹر پلان کے اوپر کوئی کام نہیں ہو رہا, کوئی ٹریفک پلانز نہیں ہیں. ایون کہ آپ اگر بڑے سٹیز کی بھی بات کریں تو وہاں پہ بھی ٹریفک کے کافی ایشوز ہیں, تو ایک تو ان کو سارٹ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ لیگل ایشوز کے اوپر میں یہ گورنمنٹ سے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ چیزوں کو مزید جو ہے نا سمپلیفائی کیا جائے گا اور مزید جو ہے نا ایزی کیا جائے گا تاکہ لوگوں کا ٹرسٹ بھی ڈیولپ ہو, انویسٹرس کا ٹرسٹ ڈیولپ ہو اور زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹس ہیں. باقی کافی ساری چیزیں ایسی ہیں جو گورنمنٹ کی اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, جسٹ لائک جس میں بہت سارے ایسے فیکٹرز انہوں نے انکلوڈ کیے جس سے انویسٹمنٹس بہت زیادہ ان ہوئی ہیں. جس طرح ریئل اسٹیٹ کی کوئی ایمنیسٹی دے دی گئی, یا جس طرح سے گورنمنٹ نے ایک وہ بڑی اچھی کام کیا کہ لینڈ ریکارڈ کو کمپیوٹرائز کر دیا گیا, جس سے ہم ود ان ون کلک اپنا لینڈ ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں, فرق چیک کر سکتے ہیں, اور کوئی بھی کہیں پہ بھی بائنگ اگر کرتا ہے تو وہ اس چیز سے سیٹسفائی ہوتا ہے کہ یہ زمین کس کے نام پہ ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ریکارڈ فائلوں کے اندر تھا وہ سارا ابھی کمپیوٹرائزڈ اور سسٹم بیس ہو گیا. فیز 2 کب آ رہا ہے؟ جی فیز 2 بہت جلد آ رہا ہے اور اس کو ہم کمپلیٹ کرنے کے بعد اوبویسلی فیز 2 کی طرف جائیں گے. لیکن فیز 2 سے ہٹ کر کے رمیسکو پرائیویٹ لمیٹڈ کے ہی 2 پروجیکٹس مزید انشاءاللہ تعالی ہم اناؤنس کریں گے بہت جلد, اور وہ انشاءاللہ جب ٹائم آئے گا تو ہم پبلک بھی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ ود ان 1 to 2 ایئرز انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, تھینک یو سو ویری مچ. راجہ سلطان صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے, سیلز مینیجر روڈن انکلیو. انہوں نے باقاعدہ طور پر بتایا روڈن انکلیو میں کیسے کام کرنے جا رہے ہیں, کیسے اس وقت کام ہو رہا ہے تیزی کے ساتھ. اس کے علاوہ جو لوکیشن ہے دیٹ از بریلینٹ. obviously رنگ روڈ کسے نہیں پتا, بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس طرف جانے کا خواہش مند بھی ہوتے ہیں. تو بہت ہی بریفلی ہم نے آج ڈسکس کیا کہ واٹ از روڈن انکلیو, کیا فیسلٹیز ہیں, کس طرح سے لوگوں کو کیا پروویژن ہوگی, کس طرح سے ان کو فیسلیٹیٹ کیا جائے گا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو تمام انفارمیشن پہنچ گئی ہوگی. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کو کریں گے اینڈ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.